learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह यूनुस आयत 48। वयकूलूना, और वो कहते हैं, मता हाज़ल वअदु, कब होगा ये वादा, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। यानी क़यामत के दिन के अजाब का वादा कब पूरा होगा। ये सवाल वो झुठलाने के लिए करते थे और ये उनकी तरफ से जुल्म का रवैया है कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका मुतालबा करते हैं, हालांकि नबी के इख्तियार में तो सिर्फ पहुँचा देना है। जहाँ तक हिसाब किताब और अजाब का मामला है तो वो अल्लाह ताला की तरफ से है। जब मुद्दत पूरी हो जाएगी तो बिल्कुल भी ताख़ीर नहीं होगी, इसलिए झुठलाने से बचें। कुल्ला अमलिकु लिनफ्सी, कह दीजिए नहीं मैं मालिक अपनी जान का, दर्रम वला नफ़अन, किसी नुकसान का और ना किसी नफ़े का, इल्ला माशा अल्लाहु, मगर जो अल्लाह ताला चाहे। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि आप उन्हें बता दें कि मैं अपने से नुकसान को दूर करने का इख्तियार नहीं रखता और ना ही अपनी ज़ात को नफ़ा पहुँचाने पर कादिर हूँ, यानी अल्लाह ताला ही नुकसान और नफ़े पर कादिर है। इमाम शौकानी ने लिखा है कि ये आयत दलील है कि किसी मुसीबत के वक़्त रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारना और उनसे मदद तलब करना शिर्क अकबर है, इसलिए कि अल्लाह ताला के अलावा कोई दूसरी ज़ात उस पर कादिर नहीं है, चाहे वो कोई नबी हो या वली हो या कोई नेक बंदा। लिकुल्ली उम्मतिन अजलुन, हर उम्मत के लिए एक वक्त है। इज़ा जाअ अजलुहुम, जब उनका वक्त आ जाता है। फला यस्तअखिरून साअतन, तो ना वो एक घड़ी पीछे रहते हैं। वला यस्तकदिमून, और ना आगे बढ़ते हैं। हर कौम के लिए एक मुद्दत मुकर्रर है। कौमों का उठना और बैठना अल्लाह ताला की सुन्नत के मुताबिक होता है। जब किसी कौम का वक्त आ जाता है तो एक घड़ी की जल्दी और ताख़ीर नहीं होती। कौमों का अरूज और ज़वाल ना इत्तफ़ाक़ी है ना बेमकसद, ना ही जुल्म के तौर पर। अल्लाह ताला ने फरमाया, वलन युअख़्खिरल्लाहु नफ़्सन इज़ा जाअ अजलुहा वल्लाहु ख़बीरुम बिमा तअमलून, और अल्लाह ताला किसी जान को हरगिज़ मोहलत नहीं देगा जब उसकी मुकर्ररा मुद्दत आ जाएगी, और अल्लाह ताला इससे पूरी तरह बाखबर है जो तुम अमल करते हो। सूरह अल-मोमिनून 43। कुल अरअयतुम, आप कह दो क्या तुमने देखा, इन आताकुम अज़ाबुहु, अगर आ जाए तुम्हारे पास अजाब उसका, बयातन औ नहारन, रात को या दिन को, माज़ा यस्तअजिलु, क्या है जो वो जल्दी तलब कर रहे हैं, मिनहुल मुजरिमून, उसमें से मुजरिम। यानी तुम्हारे पास अल्लाह ताला का अजाब रात को सोते में आ जाए या दिन को, तो मुशरिक किस चीज़ की जल्दी मचा रहे हैं, किस चीज़ की तरफ वो तेज़ी से बढ़ रहे हैं। अजाब के लिए जल्दी मचाने या उसकी तारीख मालूम करने का क्या फ़ायदा है। अजाब तो बस आ ही चुका है, वक़्त मालूम नहीं हो सकता है। दिन को आ जाए जब तुम काम कर रहे हो, या रात को जब तुम गाफिल सो रहे हो, ना ही तुम जागते हुए उसको दूर कर सकोगे और ना ही सोते हुए तुम कुछ कर सकते हो। असुम्मा इज़ा मा वाक़अ, फिर क्या जूँ ही वो वाक़े होगा, आमनतुम बिही, उस पर तुम ईमान लाओगे, आल आना, क्या अब, वक़द कुंतुम बिही तस्तअजिलून, हालांकि उसको तुम खुद जल्दी तलब करते थे। यानी क्या तुम झुठलाने का सिलसिला जारी रखोगे, फिर जब तुम पर अजाब नाजिल हो जाएगा तो तुम ईमान लाओगे, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि काफिर अजाब देख कर कहेंगे, रब्बना अबसरना व समिअना फरजिअना नअमल सालिहन इन्ना मुक़िनून, ऐ हमारे रब, हमने देख लिया और हमने सुन लिया, चुनाचे हमें वापस भेज दे, हम नेक अमल करेंगे, बिलाशुबा हम यकीन करने वाले हैं। सूरह सजदा आयत 12। लेकिन उस वक़्त ईमान लाना फ़ायदा नहीं देगा। अपने बंदों के बारे में अल्लाह ताला की सुन्नत ये है कि वक़ूए अजाब से कबल अगर वो उसे मनाने की कोशिश करते हैं तो वो उनसे अपनी नाराज़गी को दूर कर देता है, और जब अल्लाह ताला का अजाब वाक़ हो जाता है तो किसी नफ्स को उसका ईमान लाना कोई फ़ायदा नहीं देता। जैसा कि फ़िरौन के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि जब वो डूबने लगा तो उसने कहा, अमनतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनु इसराईल व अना मिनल मुस्लिमीन, मैं ईमान लाया उसके सिवा कोई माबूद नहीं जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए हैं और मैं फर्मा बरदारों में से हूँ। सूरह यूनुस 90। तो उसको जवाब दिया गया, आल आना वक़द असैता कब्लु व कुंता मिनल मुफ़सिदीन, क्या अब, हालांकि बिलाशुबा इससे पहले तुमने नाफरमानी की और तू फसाद बर्पा करने वालों में से था। सूरह यूनुस 91। सुम्मा कीला लिल्लज़ीना ज़लमू, फिर उन लोगों से कहा जाएगा जिन्होंने जुल्म किया, फ़ज़ूक़ू अज़ाबल खुल्दी, हमेशगी का अजाब चखो, हल तुजज़ौना, तुम्हें बदला नहीं दिया जाएगा, इल्ला बिमा कुंतुम तक्सिबून, मगर उसका जो तुम कमाते थे। यानी जब क़यामत के दिन उन मुजरिमों को आग में दाखिल किया जाएगा जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया, यानी शिर्क और नाफरमानी के काम किए, तो जहन्नुम के दरोगा उनसे कहेंगे कि
کہ اب عذاب کا مزہ چکھو، وہ عذاب جس میں تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہو گے۔ حل تجزون الا بما کنتم تکسبون، یعنی یہ تمہارے کفر کی، نافرمانیوں کی اور رسول کو جھٹلانے کی سزا ہے۔ وہی آگ ہے جسے تم نہیں مانتے تھے، اب بتاؤ کیا یہ جادو ہے؟ یہ اسی کی جزا ہے جو دنیا میں تم کہتے اور کرتے تھے۔ وَيَسْتَنْبِئُونَكَ، اور وہ آپ سے پوچھتے ہیں، اَحَقٌّ ہوا، کیا وہ حق ہے؟ کل ای و ربی انہ لحق، فرما دے کہ ہاں میرا رب کی قسم یقیناً وہ حق ہے۔ وما انتم بمعجزین، اور تم ہرگز عاجز کرنے والے نہیں۔ یعنی کیا یہ سچ ہے کہ اس زندگی کے بعد دوسری زندگی ملے گی جب سب کو دوبارہ زندہ کر کے جمع کیا جائے گا، پھر ان کو اعمال کا بدلہ دیا جائے گا؟ تو آپ فرما دیں کہ ہاں میرے رب کی قسم یقیناً وہ سب سچ ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ اور جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے کہا کہ قیامت ہم پر نہیں آئے گی۔ آپ کہہ دیں کہ کیوں نہیں؟ قسم ہے میرے عالم الغیب رب کی، وہ تم پر ضرور آئے گی۔ اس سے ذرہ برابر کوئی چیز بھی پوشیدہ نہیں ہے، نہ ہی آسمانوں میں اور نہ ہی زمین میں، اور نہ ذرے سے چھوٹی اور نہ ہی اس سے بڑی، مگر ایک واضح کتاب میں ہے۔ سورہ سبا آیت 3۔ وما انتم بمعجزین، اور تم ہرگز عاجز کرنے والے نہیں، یعنی تم اللہ تعالیٰ کو موت کے بعد دوبارہ زندگی دینے سے عاجز نہیں کر سکتے۔ جس طرح اس نے پہلی دفعہ پیدا کیا، ایسے ہی دوبارہ تمہیں پیدا کرے گا اور تمہیں اعمال کی جزا دے گا۔ وَلَوْ أَنَّ لِكُلِّ نَفْسٍ، اور اگر ہو ہر نفس کے لیے، ظلمت جس نے ظلم کیا، ما فی الارض جو کچھ زمین میں ہے، لَافْتَدَتْ بِهِ ضرور فدیے میں دے دے گا۔ یعنی اگر ہر گناہ گار کے پاس جس نے ظلم کیا زمین کا سونا، چاندی، ہیرے جواہرات ہوں، تو اپنی جان چھڑانے کے لیے، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچانے کے لیے وہ یہ سب کچھ فدیے میں دے دے گا، مگر یہ فدیہ دینا اس کے کسی کام نہیں آئے گا، کیونکہ نفع اور نقصان اور ثواب اور عذاب تو نیک اور برے اعمال پر منحصر ہے۔ قتادہ رحمۃ اللہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کافروں کو قیامت کے دن کہا جائے گا کہ اگر آپ کے پاس زمین بھر سونا ہو تو کیا اسے فدیے میں دے دو گے؟ فرمایا تو وہ کہے گا ہاں، فرمایا تو وہ کہے گا کہ میں نے تمہیں جس چیز کا مکلف بنایا تھا وہ اس سے بہت آسان تھی۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا ان کے لیے جہنم ہے جہاں یہ داخل ہوں گے، اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ تفسیر ابن ابی حاتم۔ وَأَسَرُّ النَّدَامَةَ، اور وہ شرمندگی کو چھپائیں گے، لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ جب وہ عذاب دیکھیں گے۔ حشر کے میدان میں ظلم کرنے والے عذاب دیکھ کر اپنے دل میں پچھتائیں گے، کیونکہ ان کا فدیہ قبول نہیں کیا جائے گا۔ وہ اپنے دلوں میں ایمان اور نیک اعمال کو چھوڑنے پر پچھتائیں گے۔ وَقُضِیَ بَیْنَهُم بِالْقِسْطِ، اور ان کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا جائے گا۔ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا، یعنی ان کے اعمال کے بارے میں ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ سعید بن جبیر کا قول ہے کہ ان کے حساب میں کمی نہیں کی جائے گی، نہ ان کی برائیوں میں اضافہ کیا جائے گا، یعنی جو انہوں نے نہیں کیا اس پر انہیں پکڑا نہیں جائے گا۔ الا ان للہ ما فی السماوات والارض، سن لو بلا شبہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہی ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے۔ زمین اور آسمان کی ہر چیز کا مالک، بادشاہ حقیقی اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسا مالک ہے جو اپنے وعدے کو شمار کر سکتا ہے، لہٰذا حشر برپا ہو کر رہے گا۔ الا ان وعد اللہ حق، سن لو بلا شبہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے۔ ولکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن ان کے اکثر لوگ نہیں جانتے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ کیا ہے وہ حق ہے اور پورا ہو کر رہنے والا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے اولیاء سے ثواب کا اور اپنے دشمنوں سے عذاب کا وعدہ کر رکھا ہے۔ ولکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے، یعنی لوگ اپنی جہالت کی وجہ سے اس کے وعدوں اور ڈراموں کو قبول نہیں کرتے، اسی لیے اس کے سامنے حاضری کے لیے تیاری نہیں کرتے، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان ہی نہیں رکھتے، اور لوگوں کی اکثریت اس علم سے محروم رہتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔